अस्सलाम वालेकुम। आज हम कुरून उला के दौर में उस मुस्लिम कंट्रीब्यूशन की बात करेंगे जो उन्होंने जोग्राफिया यानी ज्योग्राफी के साइंस में की। शुरू के दौर से ही ज्योग्राफी मुसलमानों के लिए खास इंटरेस्ट रखती थी। यानी जब खिलाफत राशिदा के बाद जब मुसलमान दुनिया ने फैलना शुरू किया और एक तरफ ईरान, खुरासान, मावरा नहर और चीन तक जा पहुंचे, दूसरी तरफ पूरा इराक और शाम फतह हुआ, फिर नॉर्थ अफ्रीका और अंदलुसिया के करीब मुसलमान जा पहुंचे, तो बुनियादी रिक्वायरमेंट्स मुसलमानों की ये बन गई कि पहली बात तो ये कि दुनिया के हर खित्ते से किबले की डायरेक्शन मालूम करना, यानी ये मालूम करना कि मशरिक, मगरिब, शुमाल, जुनूब और वो तमाम सिमतें किस तरफ है कि इंसान किबले की तरफ 5 वक्ता नमाज पढ़ने के लिए मुसलमानों की फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है कि मुसलमानों को दुनिया के शक्ल के बारे में, इसके जोग्राफी के बारे में अंदाजा हो। दूसरी तरफ मुस्लिम कॉलोनीज, मुसलमानों ने जो अपने कॉलोनीज और नए नए इलाके आबाद करना शुरू किए, वहां की रिक्वायरमेंट मुसलमानों की यह बनी कि दिफाई नुक्ता नजर से भी और मरकज को, यानी जो मदीना मुनव्वरा में या दमिश्क और बगदाद में जो खिलाफत बनती थी, इसके लिए जरूरी था कि मालूम रखें कि पूरी दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों का जोग्राफिया, रास्ते में नहरें, दरिया, समुंदर और आबी रास्ते कौन कौन से हैं कि जहां से दिफाई तौर पर या कॉमर्स और ट्रेड के लिए या सबसे बढ़कर हज के लिए, क्योंकि हज एक ऐसा फरीजा था कि जिसकी वजह से पूरी दुनिया के मुसलमानों को कम से कम खाने काबा की तरफ मक्का तक पहुंचने के लिए और मदीना मुनव्वरा तक पहुंचने के लिए पूरी दुनिया के सफर करने पड़ते थे। तो बुनियादी तौर पर जिस तरह बाकी उलूम मुसलमानों ने इसलिए डेवलप किए कि उनकी बुनियाद भी कुरान और सुन्नत और दीन की रिक्वायरमेंट के ऊपर थी, तो ज्योग्राफी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इल्म के तौर पर मुसलमानों के सामने आया। ये बात हम आपको पहले बता चुके हैं कि इवन इस्लाम लाने से पहले भी ये जो खास तौर पर अरब के कबाइल थे, ये सिल्क रूट के जरिए, यानी चाइना से लेकर यूरोप तक जो ट्रेडिंग हुआ करती थी वो इस तरह थी कि सिल्क रूट से चाइना से सामान, आज की शाराय रेशम जो वो रूट जो बनता है वहां से होती हुई हिंदुस्तान में दाखिल होती, फिर वहां से दरियाए सिंध के रास्ते होते हुए ये समुद्र बहिरा अरब तक पहुंचते, फिर बहिरा अरब से बहरी जहाजों में रखकर ये चीजें यमन की बंदरगाह पहुंचाई जाती हैं और फिर यहां से ये ऊंटों के काफिले के जरिए रेड सी के साथ साथ होते हुए मक्का मदीना का जो एक्सेस है, जो ओल्ड रूट, ट्रेड रूट है, यहां से होते हुए ये शाम जाते और शाम से फिर ये बाइजेंटाइन एम्पायर में दाखिल हो जाते। तो उस वक्त के अरब कबाइल भी ज्योग्राफिया से इस पूरे ग्लोबल ट्रेडिंग रूट से वाकिफ थे, लेकिन मुसलमानों के लिए पहली दफा खिलाफत राशिदा के दौर में कि जब पर्शियन और रोमन एम्पायर को फतह किया, खुरासान और मावरा नहर तक जा पहुंचे और नई नई कॉलोनियां, बस्तियां आबाद करने की जरूरत पड़ी, जैसे कूफा का शहर आबाद किया गया, बसरा का शहर डेवलप किया गया, इसी तरह इराक के अंदर नए शहर आबाद किए गए और मिस्र में खास तौर पर। तो ये रिक्वायरमेंट बनती चली गई मुसलमानों की कि ज्योग्राफी को एज डेवलप्ड साइंस तैयार करें। और आने वाले वक्तों में फिर दुनिया ने हैरानकुन तौर पर यह देखा कि मुसलमानों ने कितने सोफिस्टिकेटेड नक्शे तैयार किए, ज्योग्राफिया को समझा, दुनिया की लैंडस्केप, माइंस, मिनरल्स, रॉक्स, उनकी फॉर्मेशन, दरियाओं और समुद्रों की, जमीनों की मुख्तलिफ किस्म की साख्त, ये सारी साइंसेस पर मुसलमानों ने इतनी तफसील से काम किया जिस पर हम अब आपको ब्रीफली थोड़ा सा इसका बताएंगे। मुसलमान सल्तनत तो खिलाफत बनु उमैया और बनु अब्बास के दौर में फैलकर अपने उरूज पर पहुंच चुकी थी, लेकिन मुसलमानों के तिजारती काफिले और ट्रेडिंग रिलेशनशिप्स जो थे वो इससे भी ज्यादा बड़ी दुनिया से कायम थे। आज के दौर में जो खुदाइयां की गई हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, यानी फिनलैंड में, स्कैंडिनेविया में, रशिया में, काजान वगैरह के इलाकों में भी वहां से मुसलमान सिक्के मिले और ये इस बात को अच्छी तरह इस बात की गवाही देते हैं कि मुसलमान ट्रेडिंग कॉन्वॉयज, मुसलमानों के काफिले जो हैं वो चीन से लेकर प्रैक्टिकली नॉर्थ पोल तक पहुंचे हुए थे और मुसलमानों के साथ इन इलाकों के तिजारती राब्ते कायम थे। मुसलमान ट्रेडिंग किया करते थे, दुनिया में फिरते थे, बहरी जहाजों के जरिए भी और खुश्की के रास्तों से भी। तकरीबन 11वीं सदी में, यानी अजीब और गरीब रिकॉर्डेड बात है कि 11वीं सदी में बगदाद में एक नक्शा बनाया गया जिसमें जापान दिखाया गया था। यानी उस वक्त तक मुसलमान और इस्लाम जापान पहुंचा भी नहीं था, लेकिन जापान को एक नक्शे में दिखाना ये एक हैरत अंगेज बात लगती है। और बगदाद में बनाया हुआ ये नक्शा मुसलमान दुनिया अच्छी तरह वाकिफ थी कि दुनिया के आखिरी कोने पर राइजिंग सन का इलाका जो है, जहां से सूरज जिस जगह से तुलू होता है, वहां पर ये जजीरा जापान के नाम से भी मौजूद है, जो मुसलमान चूंकि इंडोनेशिया तक, मलेशिया तक, ये ब्रुनाई और ये सारे इलाके जो मुसलमान थे, जो मुसलमान हुए थे मुसलमान तिजारती काफिलों की वजह से। और कोई बैद नहीं है जिस तरह हम अर्ज कर रहे हैं कि बगदाद में मुसलमानों ने नक्शे बना दिए थे कि यहां से आगे फिर स्ट्रेच करके मुसलमान जापान और फार ईस्ट के इलाकों में भी जाके तिजारत किया करते थे। और जापान से लेकर स्कैंडिनेविया तक मुसलमान सिक्के जो आज मिल रहे हैं वो इस बात का सबूत है कि मुसलमानों की प्रेजेंस उन इलाकों में मौजूद थी और मुसलमान वहां के ज्योग्राफी से अच्छी तरह वाकिफ हुआ करते थे। ज्योग्राफी में भी जब भी हम बात करेंगे तो फिर ख्वारज़मी का नाम यहां पर आएगा। ये हैरत अंगेज साइंसदान, एक हैरत अंगेज जीनियस
جس نے دنیا کی کوئی شاخ ایسی نہیں ہے جس میں کمال کر کے قلم ہی نہ توڑ دیا، حد کر دی انہوں نے، یعنی لمٹ کراس ہے لٹرلی اس علم کی، اور خزانے جو اس وجود سے ابلتے رہتے تھے، اور انسان کی عقل حیران ہوتی ہے کہ کس کس شعبے میں اس جینیس نے کام کیا۔ آج روس کے سٹیمپ پر اس کی تصویر بنی ہوئی ہے، وہ ایکنالج کر رہے ہیں روسی بھی کہ واقعی یہ ایک جینیس تھا جس نے دنیا کی کوئی شاخ ایسی نہیں ہے علوم و فنون کی جس میں حیرت انگیز کام نہ کیا ہوں۔ الخوارزمی نے ایک مشہور کتاب لکھی جس کا نام ہے کتاب سورۃ الارض، یعنی دنیا کی تصویر، اور اس کے اندر انہوں نے پوری دنیا کے نقشے بنائے، دنیا کی تصویر کھینچی، اور جغرافی پہ اتنا کمپریہنسو کام کیا کہ جو اس سے پہلے کبھی نہیں کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے بھی خاصا پہلے پٹولمی کے کچھ نقشے اس نے بنائے تھے، جو کہ ایک گریک جغرافر تھا، لیکن اس نے گراس اوور ایسٹیمیشن کی، شدید غلطیاں کی تھی۔ خوارزمی نے میڈیٹرینین سی کی باقاعدہ پیمائش کی، اور پٹولمی نے جو غلطیاں کی تھی ان کو درست کیا، اور کینری آئلینڈ سے لے کر مغرب میں جو ایسٹرن شورز آف میڈیٹرینین ہے، پریکٹیکلی افریقہ کے قریب تک، اس تمام فاصلے کی صحیح معنوں میں پیمائش کر کے یہ بات اچھی طرح ثابت کی کہ میڈیٹرینین سی کی لمبائی چوڑائی کتنی ہے۔ اسی طرح الخوارزمی نے اٹلانٹک اور انڈین اوشنز کو ڈیزائن کیا، ان کو بنایا، ڈرا کیا، اور یہ دکھایا کہ یہ اوپن باڈیز آف واٹر ہیں، لینڈ، اور یہ لینڈ لاکڈ سیز نہیں ہے، جس طرح پٹولمی کا نقشہ یہ کہتا تھا کہ یہ اٹلانٹک اور انڈین اوشن جو ہے ان کے چاروں طرف خشکی ہے، جبکہ خوارزمی نے جو نقشے ڈرا کیے اس میں اچھی طرح دکھایا کہ یہ نقشے جو ہیں پٹولمی کے غلط ہیں، اور یہ اوشنز کھلے ہوئے ہیں اور یہ چاروں طرف سے خشکی سے گھرے ہوئے نہیں ہیں۔ اگر آپ سمجھیے کہ یہ باتیں جو صرف سیٹلائٹ سے تصویر کھینچ کے ہی معلوم کی جا سکتی ہے کہ اتنے بڑے بڑے سمندروں کی جغرافیائی حیثیت کیا ہے اور کیا زمین ان کو کس حد تک گھیرے ہوئے، اس وقت خوارزمی نے کون سے علم کو استعمال کرتے ہوئے ان گلوبل میپس کو، اوشنز کو ڈیزائن کیا؟ ٹو بی آنسٹ آج ہماری عقل اس کو سمجھنے سے ہی قاصر ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی کتابوں میں چونکہ یہ بنے ہوئے، لہٰذا ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے کہ ہم اس بات کو تسلیم کریں کہ وہ ایک حیرت انگیز جینیس تھا جو شاید کوئی روحانی طاقتوں کی مدد سے پوری دنیا پر ایسی طائرانہ نگاہ رکھتا تھا کہ ان کو یہ معلوم تھا کہ دنیا کے سمندروں کی پیمائش کتنی ہے، ان کی میجرمنٹس کیا ہیں، ان کے نقشے کیا ہیں، اور ان کی جغرافی کیا بنی ہوئی ہے۔ اسی طرح خلیفہ مامون الرشید کا ہم نے بڑا ذکر کیا ہے کہ جو ایک پیٹرن سینٹ تھا لٹرلی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے لحاظ سے، یعنی وہ ایک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو جس عروج پر دنیا کو پہنچایا ہے، وہ مامون الرشید نے جو بیت الحکمت تیار کیا، جو کئی سو سال تک بغداد میں سینٹر آف ایکسلنس تھا پوری دنیا کی سائنسز کے لیے، وہاں پر مامون نے خاص طور پر حکم دے کر پوری دنیا کا ایک بہت بڑا نقشہ تیار کروایا، دنیا کا سب سے بڑا نقشہ ورلڈ میپ جو اس وقت مامون الرشید کے زمانے میں تیار کیا گیا، جس میں ایک ایک خطے کی اتنی تفصیل اور باریکی کے ساتھ اس کا ذکر کیا گیا کہ جو کئی سو سال تک مسلمانوں کے لیے ایک بینچ مارک کے طور پر کام کرتا رہا۔ اسی طرح بغداد میں پیدا ہونے والے مسعودی، جنہوں نے حیرت انگیز کتاب مروج الذہب لکھی، یعنی میڈوز آف گولڈ، جس میں پوری دنیا میں جو انہوں نے جن علاقوں میں انہوں نے سفر کیا اس کی تمام تفصیل، نقشے، سویلائزیشن کی قوموں کے لوگوں کے رسم و رواج، وہ پوری تفاصیل انہوں نے لکھی کہ جو بعد میں ایک ریفرنس گائیڈ ملی آئندہ آنے والے وقتوں کے لیے۔ بغداد میں بیٹھ کر مسعودی نے یہ کام کیا جو کہ ایک واقعی اپنے وقت کے لحاظ سے ایک حیرت انگیز کام تھا۔ اسی طرح 946 عیسوی میں بیت المقدس شریف میں پیدا ہونے والے المقدسی ایک حیرت انگیز کتاب لکھتے ہیں جس کا نام ہے احسن التقاسیم فی معرفت الاقالیم، یعنی the best divisions for knowledge of the regions۔ اس کتاب میں انہوں نے جو سفر کیے اس کی تمام تفصیلات یہ لکھتے ہیں اپنے آس پاس کے علاقوں کی، لیکن سب سے زیادہ حیرت انگیز بات المقدسی کی یہ ہے کہ انہوں نے پہلی دفعہ دنیا میں کلرڈ نقشے بنائے، یعنی ہی میڈ کلرڈ میپس جس میں مختلف علاقوں کی جغرافی کے حساب سے ان کے رنگ مختص کر کے بتایا گیا کہ یہ علاقے کس قسم کے ہیں۔ ایک اور بات جو حیرت انگیز مسلمان کارٹوگرافر یا نقشہ بنانے والوں کی تھی وہ یہ کہ اس میں آج کے نقشوں کے برعکس اپوزٹ ساؤتھ پول کو اوپر دکھایا جاتا تھا، اور اس کی ایک بڑی روحانی وجہ بھی تھی۔ آج کے نقشے اگر آپ دیکھیے تو نارتھ پول کو اوپر دکھایا جاتا ہے اور ساؤتھ کو نیچے دکھایا جاتا ہے، مغربی دنیا اپنے آپ کو اوپر دکھاتی ہے اور مشرقی دنیا اپنے آپ کو اور اس کو نیچے دکھایا جاتا ہے۔ مسلمان نقشے بناتے تھے خانہ کعبہ کو بیچ میں رکھ کر، اور نقشے الٹے بنائے جاتے تھے کہ ساؤتھ پول اوپر ہوتا تھا، نارتھ نیچے، اور اس کی وجہ سے مسلمان دنیا اوپر نظر آتی تھی۔ یہ ایک سائیکولوجیکل ایک امپریشن بھی پڑتا تھا جس میں اس تقدیس کی، اس عزت کی کہ خانہ کعبہ کو جو رسپیکٹ اور عزت دی جاتی ہے، جو پرومیننٹ کیا جاتا ہے، جو سینٹر دنیا کے نقشے اس کے ارد گرد بنائے جاتے تھے، تمام پرانے نقشوں میں یہ ایک حیرت انگیز بات ہم کو نظر آتی ہے۔ مسجد نبوی میں مکتبہ عبدالعزیز مسجد نبوی کے نزدیک ایک بڑی لائبریری ہے، وہاں پر
پرانے مخطوطات، کچھ ہینڈ ریٹن جیوگرافی کی کتابیں رکھی ہوئی ہیں جن میں آپ کو یہ بات نظر آتی ہے کہ یہ نقشے دنیا کے نارتھ پول کو نیچے اور ساؤتھ پول کو اوپر کر کے دکھایا جاتا ہے۔ اسی طرح مقدسی کا ایک حیرت انگیز کام یہ تھا کہ انہوں نے لیٹیٹیوڈ اور لانگیٹیوڈ کو دنیا کے نقشے پہ ڈیزائن کیا، جس کی وجہ سے ایسٹرولاب اور دوسرے انسٹرومنٹس کو استعمال کرتے ہوئے دنیا میں سفر کرنا، سمندروں میں سفر کرنا پاسبل ہوا۔ جیوگرافی اور کارٹوگرافی کی ہسٹری بھی مکمل نہیں ہوتی جب تک اس میں ہم البیرونی کا ذکر نہ کریں، وہی حیرت انگیز مسلمان سائنسدان جو سلطان محمود غزنوی کے دربار سے وابستہ تھے اور جنہوں نے ایسٹرونومی، میتھمیٹکس، کیمسٹری، فزکس اور دنیا کی تمام علوم کے اوپر، ہسٹری اور سوشیولوجی پر اتنی تفصیل سے کام کیا ہے کہ واقعی اپنے وقت کے اعلیٰ ترین، عظیم ترین جینیس تصور کیے جا سکتے ہیں۔ البیرونی نے جیوگرافی، کارٹوگرافی اور منرولوجی پر جتنا کام کیا ہے، معدنیات کے حوالے سے جتنا کام کیا ہے، وہ بذات خود عقلوں کو دنگ کر دینے والی سائنسز ہیں۔ صرف 22 سال کی عمر میں البیرونی کئی کتابیں جیوگرافی پر، کارٹوگرافی اور نقشے اور میپ ریڈنگ پہ لکھ چکے تھے پریکٹیکلی، اور اس میں یہ تفصیل سے لکھ چکے تھے کہ ایک گول سرفیس کو، یعنی جس طرح دنیا کی گولائی کو ایک نقشے پہ، فلیٹ نقشے پہ کس طرح پروجیکٹ کیا جاتا ہے۔ کارٹوگرافی کی یہ اتنی ایڈوانس سائنس ہے کہ جو پریکٹیکلی کئی صدیوں کے بعد انسان نے یورپ میں اور مغرب میں اور چائنا میں پہنچی۔ البیرونی 22 سال کی عمر میں یہ ساری کتابیں لکھ کر دنیا میں وہ نقشے بنا چکے تھے کہ جو دنیا کی گولائی کو فلیٹ سرفیس پہ پروجیکٹ کرتی ہے۔ آج البیرونی کے یہ اوریجنل کام، ان کے مخطوطات، ان کے مینuscripts موجود ہیں جن میں یہ تصویریں اور ڈائیگرام بنے ہوئے ہیں، جہاں پہ یہ پوری دنیا کی میپنگ کر کے انسانوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت کی دنیا کی جیوگرافی، اس کی تقسیم، اس کے ڈویژنز، اس کے کانٹیننٹل ڈیوائڈز، یہ ساری تقسیم کس حوالے سے ہے۔ آپ کو یہ یقین نہیں آئے گا کہ البیرونی is also considered the father of geodesy، یعنی دنیا میں آتش فشاں کے پھٹنے سے، سیلابوں کے آنے سے، زمینوں کے پھٹنے سے، زلزلوں کے ہونے سے جو دنیا میں تقسیم ہوتی ہے، جو تبدیلی رونما ہوتی ہے زمین میں، جیوگرافی میں، اس اسپیشل سائنس کو، یعنی خاص طور پر انہوں نے تفصیل سے لکھا سیڈیمنٹری راکس، میٹامورفک راکس، اگنیس راکس اور ان کے تمام مختلف قسم کے سٹرکچرز، مختلف قسم کی دنیا کی لیئرز آف ارتھ کے اوپر، یعنی حیرت انگیز طور پر اٹس آلموسٹ امپاسبل فار ون مین ٹو نو آل دوز سائنسز جس کے اوپر البیرونی ایک کمپریہنسو ڈاکومنٹس اینڈ ٹریٹائز اور انسائکلوپیڈیاز لکھ رہے تھے۔ ان کی وہ کتابیں آج بھی اویلیبل ہیں جن پر انہوں نے تفصیل سے دنیا کی جیوگرافی اور ان کی فارمیشنز آف راکس اور فارمیشن آف کریسٹ آف دی ارتھ اور ان ساری تفصیلات کے اوپر ذکر کیا ہے۔ واقعی یقین کیجئے، انسان کی عقل نہیں مانتی اس بات کو کہ اتنا بڑا جینیس کیسے پیدا ہو سکتا ہے کہ جو پریکٹیکلی ہر سائنس پر اس حد تک تفصیل سے لکھے کہ آج بھی انسانوں کی عقلیں حیران ہو کہ کس طریقے سے ممکن ہے کہ ایک فرد اتنا بڑا علمی خزانہ رکھے اور ابلتا ہوا چشمہ ہو علم کا اور فنون کا اور سائنٹیفک ڈسکوری اور نالج کا۔ البیرونی کی ایک مشہور کتاب ہے کتاب الجواہر کے نام سے، The Book of Minerals and Gemstones، جس میں انہوں نے پورے جتنے بھی منرلز ہیں ان کے اوپر، جیم سٹونز میں ان کے ایٹریبیوٹس، ان کی خصوصیات، ان کو نکالا کیسے جاتا ہے، ان کو ڈسکور کیسے کیا جاتا ہے، پالشنگ کٹنگ کیسے کی جاتی ہے، وہ کس کام آتے ہیں۔ اٹس این امیزنگ ڈاکیومنٹ۔ کتاب الجواہر اپنے دور میں بھی ایک حیرت انگیز ڈاکومنٹ تھا اور آج بھی انسانوں کو حیران کرتا ہے کہ بغیر لیبارٹری ٹیسٹنگ کے، بغیر ان کی کیمیکل اور کمپوزیشن انالیسس کیے بغیر البیرونی نے یہ ساری باتیں کس طرح لکھ ڈالی۔ جب تک کہ روحانی طاقتیں ان بزرگوں کے ساتھ نہ ہو، یہ عقل نہیں مان سکتی کہ کس طرح یہ لوگ ایسی حیرت انگیز ڈسکوریز کیا کرتے تھے۔ اسی طرح مسلم اندلوسیہ میں 11ویں صدی میں البکری آئے۔ البکری نے ایک حیرت انگیز کتاب لکھی، کتاب المسالک والممالک، یعنی The Book of Highways and the Kingdoms، اور انہوں نے یورپ کی، نارتھ افریقہ کی اور مسلم مڈل ایسٹ کے بارے میں تفصیلات اتنی خوبصورتی سے درج کی، کرونالوجیکل آرڈر میں شہروں کے نام لکھے، قصبوں کے نام لکھے، سڑکوں کے نام لکھے، اس میں ساری تفصیلات بتائیں، ایک کمپریہنسو ڈیٹا بیس بنا دیا پریکٹیکلی یورپ، نارتھ افریقہ اور مڈل ایسٹ کا، کہ جو آنے والی صدیوں میں ایک ریفرنس گائیڈ کے طور پر استعمال ہوتا رہا۔ 11ویں صدی عیسوی میں اسپین میں پیدا ہونے والے الادریسی ایک اور حیرت انگیز وجود ہے۔ انہوں نے ایک مشہور کتاب لکھی جس کا نام ہے نزہۃ المشتاق فی اشتراق الآفاق، یعنی The Delight of Those Who Desires to Journey Through the Climates۔ It's a geographical encyclopedia، یعنی وہ لوگ کہ جو دنیا میں سفر کرنا چاہتے ہیں ان کی پسند کی ایک کتاب، پریکٹیکلی اس کا اردو میں اگر فری ٹرانسلیشن کریں تو یہ بنتا ہے ایک جغرافک انسائکلوپیڈیا ہے۔ اس وقت یہ یقین آپ کو نہیں آئے گا لیکن ادریسی واز دا فرسٹ مین ان دا ورلڈ ان دا ہسٹری کہ جنہوں نے دنیا کا اتنا بڑا نقشہ بنایا کہ جس میں 7 کانٹیننٹس الگ الگ دکھائے، اپنے 7 براعظم جو آج سیٹلائٹ سے ڈسکور کر کے جن کے نقشے بنائے گئے ہیں وہ ادریسی نے ڈیزائن کیے، ادریسی نے بنائے۔ انہوں نے اچھی طریقے سے ان کو ایک ایک جگہ کو چارٹ آؤٹ کیا، میپ کیا، ان پہ نام لکھے، ان کی لوکیشن بتائیں، اور
ग्लोबल ज्योग्राफी और ग्लोबल कार्टोग्राफी और मैप रीडिंग में एक ऐसी शानदार किताब लिखी जो कई सौ साल तक स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक रही दुनिया में, मशरिक और मगरिब में, ऑन कार्टोग्राफी एंड मैप रीडिंग। इदरीसी ने यह नक्शा 1166 में बनाया था और प्रैक्टिकली उस वक्त की दुनिया के तमाम नोन सड़क, रास्ते, शहर, दरिया, समुंदर, पहाड़, इवन कॉन्टिनेंट्स और समुंदर भी उसमें इतनी तफसील से बयान की कि वो नक्शा आज भी सलामत है। इदरीसी की किताबें आज भी पुरानी लाइब्रेरीज में मिलती हैं। उनके मखतूतात की फोटोकॉपीज या उनके इमेजेस कई दुनिया में आज भी रेफरेंस और बेंचमार्क के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं कि किस तरह मिडिवल टाइम्स में, कुरूने उला में मुसलमानों के एक इतना बड़ा कार्टोग्राफर पैदा हुआ था। इनके बनाए हुए नक्शे लैटिनाइज किए गए, लैटिन जबानों में ट्रांसलेट किए गए। बहुत सारे मैन्युस्क्रिप्ट स्पेन से यूरोप पहुंचे और उसके बाद कई सदियों तक, जिस तरह अबू अली सीना की किताब अल कानून फी तिब वाज द स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक फॉर मेडिसिन, इदरीसी के ये नक्शे और इनकी किताब वाज द स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक फॉर ज्योग्राफी एंड कार्टोग्राफी इन यूरोप एंड इन ईस्ट ऑल्सो। मुस्लिम हिस्ट्री ऑफ ज्योग्राफी एंड ट्रैवलिंग और ट्रैवलॉग्स उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक रोमानवी इब्ने बतूता का जिक्र न किया जाए। इब्ने बतूता मराकश के शहर तंजीर में तकरीबन 1304 में पैदा हुए और आपने उस दौर की दुनिया का तकरीबन 75,000 मील का सफर तय किया। और आपका यह कानून यह था कि आप कोशिश यह करते थे कि किसी एक सड़क से 2 दफा दोबारा ना गुजरें। और उस वक्त की पूरी दुनिया प्रैक्टिकली मुस्लिम एम्पायर के जो चाइना से लेकर यूरोप तक फैली हुई थी, इसका आपने सफर किया। नॉर्थ अफ्रीका से चले, पहले हज किया, उसके बाद इंडिया तक पहुंचे। आपका सफरनामा इब्ने बतूता एक तारीख की हैरत अंगेज डॉक्यूमेंट है और इसमें वो सारे मुस्लिम दुनिया के हालात और वाकयात आप बयान करते हैं कि जो उस दौर में जो अमन था, जो सुकून था, जिस तरह मुसलमान ट्रैवल किया करते थे, जिस तरह मुसलमान सिविलाइजेशन और तहजीबों में इंटरैक्शन था आपस में, जिस तरह मुसलमान मशरिक और मगरिब की तहजीबों को समेट कर अपने अंदर उनके बेहतरीन फल और फवायद हासिल किया करते थे, वो सारी तफसीलात इब्ने बतूता ने मार्को पोलो से 50 साल पहले लिखी हैं। इब्ने बतूता के बाद अगर कोई कंटेम्प्रेरी यूरोप से निकला है दुनिया का सफर करने के लिए तो वो मार्को पोलो था। इब्ने बतूता ही ने अल जजीरी का जिक्र भी किया है अपनी इस किताब में। अल जजीरी, जिसका जिक्र हम आगे करेंगे, एक मुसलमान मैकेनिकल इंजीनियर और एक जीनियस जिसने दुनिया को पहले रोबोटिक कंप्यूटर्स, प्रैक्टिकली मैकेनिकल मूविंग डिवाइसेस और ऐसे ऐसे इंजीनियरिंग लिटरली मैजिकल डिवाइसेस बनाई उस मिडिल एजेस में कि आज भी इंसानों की अकल दंग है। आइंदा आने वाले प्रोग्राम में अल जजीरे पे हम तफसीली बात करेंगे, लेकिन इब्ने बतूता भी उनके इन्वेंशन और डिवाइसेस का जिक्र करते हैं अपने सफरनामा इब्ने बतूता में। मौका मिले तो इब्ने बतूता का सफरनामा जरूर पढ़िए। इट इज ओरिजिनल, इट इज अवेलेबल और एक फैसिनेटिंग रीडिंग अकाउंट बनती है उस वक्त की दुनिया की कि जब कुरूने उला में मुसलमान पूरी दुनिया पर हुकूमत भी करते थे और एक अजीम तरीन सिविलाइजेशन भी मुसलमानों ने कायम की। कुरूने उला के आखिरी दौर में तकरीबन 1430 के आसपास इब्ने माजिद पैदा होते हैं, जिनका ताल्लुक आज के यूएई यानी मुत्तहिदा अरब इमारात के इलाकों से है। और इब्ने माजिद अपने वक्त के कई सौ साल बाद भी और पहले भी एक हैरत अंगेज मरीनर, नेविगेटर और समुंदर और उसके तमाम रास्तों के असूल और कवायद और समुद्री जहाज की नेविगेशन के हवाले से दुनिया में एक अजीम तरीन अथॉरिटी के तौर पर तस्वर किए जाते हैं। इब्ने माजिद ने समुद्री नेविगेशन पर कई किताबें लिखी और उन किताबों को पूरी दुनिया में तकसीम किया गया, जिसकी वजह से मुसलमान, खासतौर पर मिडल ईस्ट के अरब्स, उनको यह मौका मिला कि हिंदुस्तान, फार ईस्ट और हत्ता के दूर दूर के इलाकों में, ईस्ट इंडीज और वेस्ट इंडीज वगैरह तक के इलाकों में जाकर मुसलमान नेविगेटर पूरी दुनिया में नेविगेट करते थे, जिन इल्म की बुनियाद पर कि जो इब्ने माजिद ने अपनी किताबों में जिक्र किया था। इब्ने माजिद की सबसे मशहूर किताब अल फवाइद फी उसूल इल्मुल बहर वल कवायद, यानी बुक ऑफ यूजफुल इंफॉर्मेशन ऑन द प्रिंसिपल्स एंड रूल्स ऑफ नेविगेशन। ये 1490 में आपने ये किताब लिखी। ये नेविगेशन का इंसाइक्लोपीडिया तस्वुर किया जाता है। यानी प्रैक्टिकली इस कुरूने उला के आखिरी दौर में जब यूरोप का रेनेसां या रेफॉर्मेशन का पीरियड शुरू हो रहा था, यूरोपियन साइंटिस्ट भी और नेविगेटर्स, ज्योग्राफर्स भी ऐसी किताब लिखने से कासिर थे जो इतना कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट था कि उसके बाद पूरी दुनिया में कई सौ साल तक इस किताब को पूरी दुनिया के मेरिडर्स, ट्रैवलर्स और नेविगेटर्स इस्तेमाल करते रहे बहरी उलूम पर दस्तरस के लिए और समुद्र में नेविगेशन करने के लिए। इब्ने माजिद की एक और किताब अल हवियात है जो तकरीबन 1000 से ज्यादा शेरों पे मुश्तमिल एक शायरी है कि जो नेविगेशनल साइंसेस पर एक खजाना तस्वुर किया जाता है। यानी हैरानकुन बात यह है कि इतनी हार्डकोर साइंस को इन्होंने शायरी में बयान किया। इससे इनका अदबी और इल्मी ज़ौक़ पोएट्री में अपनी नेविगेशनल साइंस को कॉम्प्लेक्स
प्रोसेसेस को कि जो एक बहरी जहाज और एक नेवल एक कमांडर या बैटलशिप कमांडर या एक मरीनर इस्तेमाल करता है समुद्र में, उन सारी तरकीबात को, उन सारे प्रोसेसेस को, उन सारे रास्तों को, नेविगेशनल टेक्निक्स को ये शायरी में बयान करते हैं और ये पूरी दुनिया में एक अजीब और गरीब हैरत अंगेज डॉक्यूमेंट के तौर पर सामने आता है। इससे पहले या इनके बाद कभी भी किसी ने पोइट्री में नेविगेशनल साइंसेस को इस तरह बयान नहीं किया। आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि 1498 में वास्को डी गामा जो पोर्चुगीज था, जो इंडिया तलाश कर रहा था, वो इब्ने माजिद से मिलता है और इब्ने माजिद से रास्ता पूछकर, इनसे हिदायत लेके, इनसे गाइडेंस लेके, इनका शागिर्द बनकर फिर वो इस काबिल होता है कि फिर वो इंडिया के अक्रॉस केप ऑफ गुड होप से होता हुआ हिंदुस्तान पहुंचे और वहां से फिर हिंदुस्तान को डिस्कवर करे। और आने वाले वक्तों में पोर्चुगीज के लिए ये रास्ता खोलना, वास्को डी गामा जिसने ये रास्ता खोला था, उसको भी गाइड करने वाले, उसको बताने वाले, जिसने इस्तेफाजा किया उन किताबों से कि जो इब्ने माजिद ने लिखी थी। और ये तमाम तर क्रेडिट यूरोपियन नेविगेशन ने जो फायदा हासिल किया, जो उस वक्त का जो कॉलोनियल पीरियड या उस वक्त ये जो मशरक में अपनी कॉलोनीज बनाने के लिए बहरी जहाज लेके तजारती रास्ते तलाश करने के लिए दुनिया में फिर रहे थे, उस वक्त उन्होंने तमाम तर इस्तेफाजा मुसलमान किताबों, नेविगेटर्स और मुसलमान मरीनर्स से किया, जिसमें इब्ने माजिद सर फहरिस्त थे कि जो इनको हिंदुस्तान का रास्ता दिखाने वाले थे। आइंदा आने वाले वक्तों में किसको मालूम था कि इसी रास्ते को इस्तेमाल करके ये मगरबी कौमें पूरे हिंदुस्तान को एक अपनी कॉलोनी बना लेंगी और मुसलमानों को यहां पर नुकसान उठाना पड़ेगा। ये कुदरत के अपने राज हैं। जो कौमें अपने उलूम को जाया कर देती हैं और इनके उलूम जब दूसरी कौमों के पास जाते हैं, फिर वो उनके उरूज का वक्त होता है। इब्ने माजिद मुसलमानों के आखिरी दौर में आए, इसके बाद मुसलमानों का जवाल शुरू होने वाला था। प्रैक्टिकली कुरून उला के दौर खत्म हो रहे थे और इस वक्त ये वो वक्त था कि जब मुसलमानों के उलूम को इस्तेमाल करके यूरोपियन और मगरबी कौमें अपना रेनेसां, रेफॉर्मेशन, इंडस्ट्रियल एज और कॉलोनियल एज को शुरू करने जा रही थी। आपको यह भी सुनकर हैरत होगी कि अमेरिका की डिस्कवरी में सबसे बड़ा किरदार मुसलमान फलसफी और साइंसदान और फिलोसोफर इब्ने रुश्द का है। क्रिस्टोफर कोलंबस ने यह खत एक लिखा है अपने एक जानने वाले को, जिसमें उसने जिक्र किया इस बात का कि यह तसव्वुर के एक नई दुनिया हो सकती है, दुनिया के दूसरे कोने पर, समुद्र के परले पार। यह तसव्वुर क्रिस्टोफर कोलंबस ने इब्ने रुश्द की किताबों को पढ़कर हासिल किया। उसके दिल में यह ख्याल पैदा हुआ कि ये यकीनन जब इतने बड़े मुसलमान साइंसदान और फलसफी और फिलोसोफर ने और मुसलमान दानिश्वर ने इस तसव्वुर को दिया है तो बुनियाद किसी हकीकत पर होगी। और हकीकत भी यही था कि इब्ने रुश्द इस बात से वाकिफ थे कि अल्लाह ताला ने दुनिया की जो ज्योग्राफिकल तकसीम की है उसमें एक दुनिया का मशरक में होना, मगरिब में होना बहुत जरूरी है। और क्रिस्टोफर कोलंबस इस बात को बुनियाद बनाकर सफर शुरू करता है और अमेरिका को डिस्कवर करता है। इस बात का हवाला एक मौर्रख ई रेनान अपनी किताब एवरोस एंड एवरिज्म में जिक्र करते हैं। यानी बुनियादी तौर पर यह किताब ही इब्ने रुश्द और इब्ने रुश्द के फलसफे पर है, उसमें इस बात का हवाला दिया गया। ये एक थोड़ा सा तारुफ हमने आपके सामने मुस्लिम कंट्रीब्यूशन टू ज्योग्राफी के हवाले से किया। आज की मॉडर्न दुनिया जिस ज्योग्राफी को जानती है उसकी बुनियाद भी हमारे कुरून उला के बुजुर्गों ने रखी। यानी एक हैरान कुन बात है, एक इस कदर एक नाकाबिले यकीन बात लगती है कि हमारे बुजुर्गों ने दुनिया की कोई साइंस ऐसी नहीं छोड़ी थी जिस पर काम करके आखिरी हद तक उसको उरूज पे ना पहुंचा दिया गया हो। यह बात अच्छी तरह वाज़ेह हो जाती है। तो ये हमारे बुजुर्ग अपनी तमाम कामों की बुनियाद कुरान और सुन्नत और उम्मत मुस्लिमा के साथ यकजहती के ऊपर रखा करते थे। ये हमसे कहीं ज्यादा करीब थे कुरान और सुन्नत के। मिल्लत इस्लामिया में शरीयत का निजाम नाफिज हुआ करता था। मुसलमान अपनी अकदार के ऊपर थे। पूरी दुनिया मुसलमानों को देखकर सीखती थी। मुसलमान मगरिब से कुछ सीखते नहीं थे सिवाय ज़ाहिरी साइंस और टेक्नोलॉजी और उलूम के, अगर कुछ सीखने को मिले, लेकिन उनके इखलाक और किरदार और अतवार और वैल्यूज का मुसलमानों को उससे कोई वास्ता नहीं था। दुनिया मुसलमानों के पास आकर सीखती थी। अरबी जबान साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जबान थी और ऐसी ऐसी किताबें लिखी गई कि जो आज भी इंसान की अक्लें हैरान होती हैं जिनको पढ़कर, जो लाइब्रेरियों में आज भी यूरोप की और मगरिब की लाइब्रेरियों में रखी हुई है। और अब वक्त आया है कि मुसलमान उन किताबों को देखकर अपने कुरून उला के बुजुर्गों के वाकयात से सबक हासिल करें। इंशाअल्लाह आइंदा प्रोग्रामों में हम फिजिक्स, केमिस्ट्री के हवाले से जो मुस्लिम कंट्रीब्यूशन है आर्ट्स एंड आर्किटेक्चर में और अंदलूसिया की जो हैरत अंगेज सिविलाइजेशन मुसलमानों ने बनाई, उस पर इंशाअल्लाह तफसील से बात करें।